अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। देखें जी हमारी बीफ शनवारी कढ़ाई कितने मज़े की तैयार हुई है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वंस अगेन वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे। अल्लाह पाक आपको बहुत सारी खुशियाँ दे, आमीन। तो आज के व्लॉग में इंशाअल्लाह जी हम बना रहे हैं बीफ शनवारी कढ़ाई। वाह वाह वाह, बहुत ही मज़े की बनती है और बहुत ही आसान तरीके से बनाएंगे, स्पेशली मेरे परदेसी भाइयों के लिए जो कि परदेश में हैं और शनवारी टेस्ट को मिस कर रहे हैं, तो वो ज़रूर ट्राई करें और इंशाल्लाह बहुत मज़े की बनेगी और आपको वीडियो भी बहुत पसंद आएगी। लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो चलते हैं और देखते हैं कि बीफ शनवारी कढ़ाई बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है और ये कैसे बनाई जाती है। अभी कढ़ाई में सबसे पहले हम हाफ कप कुकिंग ऑयल डालेंगे। अच्छा जी, हमने इसमें डाला है जी तकरीबन हाफ कप कुकिंग ऑयल। तो आप इसमें घी भी डाल सकते हैं और इसमें हम डायरेक्टली डालेंगे अपना बीफ। और इसको कुकिंग ऑयल में तकरीबन 15 मिनट अच्छी तरह फ्राई कर लेंगे। कुकिंग ऑयल हमने ज़्यादा डाला है। जब हमारा ये बीफ अच्छी तरह फ्राई हो जाएगा तो इसमें से इजाफी कुकिंग ऑयल हम निकाल लेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, तकरीबन हमें 10 मिनट हो गए हैं इसको गोश्त को घी में फ्राई करते हुए। तो अभी हम इसमें तकरीबन 1 टेबल स्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट डालेंगे और इसको गोश्त के साथ फ्राई कर लेंगे। तकरीबन 2 से 3 मिनट बाद तकरीबन हाफ कप हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे तकरीबन हम 1 चम्मच नमक ऐड कर देंगे क्योंकि गोश्त को गलने में भी मदद करेगी। अभी हम तकरीबन आधा कप इसमें पानी डालेंगे। क्योंकि अदरक लहसुन को डाले तकरीबन 3 से 4 मिनट हो गए, तो इसमें आधा कप हम अभी पानी का ऐड करेंगे जी। तो तकरीबन हमने इसमें आधा कप पानी का डाल दिया था और इसको हम अभी तकरीबन 5 मिनट के लिए दम पे रख देंगे ताकि हमारा जो बीफ है वो गल जाए जी। तो तकरीबन 5 मिनट हो गए हैं, तो अभी हम इसमें टमाटर ऐड कर देंगे। तकरीबन 5 दरमियाने साइज के हमने टमाटर ले लिए थे और उनको काट लिया और अभी हम इसको तकरीबन 15 मिनट के लिए दम पर रख कर अच्छी तरह पकाएंगे जी। तो अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 15 मिनट हो गए हैं दम पे दिए हुए। तो अभी टमाटरों के छिलके हम उतार लेंगे एक एक करके। क्योंकि टमाटर हमारे अच्छी तरह गल चुके हैं तो उनके छिलके ऊपर से उतार लेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, देखें टमाटर के छिलके अच्छी तरह उतर गए और जो नहीं उतरे वो साथ साथ में उतर देंगे। यहाँ पे अब जी टमाटरों को अच्छी तरह से इसमें मैश कर लेना है ताकि टमाटर अच्छी तरह इसमें घुल जाए। नमक हमने इसमें पहले ही डाल दिया था ताकि गोश्त हमारा गल जाए। तो बाकी मसाले इसमें हम बाद में ऐड कर लेंगे। यहाँ पे आंच को तेज कर लेंगे, कढ़ाई की आंच को यहाँ पे हम तेज कर लेंगे और यहाँ पे हम सब्ज़ मिर्ची ऐड करेंगे।
اور اس کو ہم ابھی تب تک بھونیں گے جب تک کہ ہمارا کوکنگ آئل اوپر نہ آ جائے۔ الحمدللہ جی یہاں پہ دیکھیں ابھی آئل اوپر آنا شروع ہو گیا، تو اس میں ابھی ہم تقریباً آدھا ٹیبل سپون ہلدی کا ڈالیں گے، اور کیونکہ یہ شنواری کڑھائی ہے تو اس میں مسالے بہت زیادہ نہیں جاتے، تو تقریباً ہم آدھے سے تھوڑا سا زیادہ چمچ سرخ مرچ کا ڈالیں گے۔ کیونکہ شنواری کڑھائی میں مسالے بہت لائٹ سے ہوتے ہیں، اگر آپ چاہیں تو سرخ مرچ کی جگہ اس میں کالی مرچ بھی یوز کر سکتے ہیں۔ الحمدللہ دیکھیں جی کوکنگ آئل نے مسالے کو چھوڑ دیا، اس کو ہم مزید 5 منٹ اچھی طرح فرائی کر لیں گے تاکہ ہمارا گوشت اچھی طرح فرائی ہو جائے، اور پھر ہم اس میں تقریباً آدھا لیٹر پانی ایڈ کر کے اس کو تقریباً دم پہ 20 سے 25 منٹ پکنے کے لیے رکھ دیں گے تاکہ گوشت ہمارا اچھی طرح گل جائے۔ ٹماٹر مسالے میں اچھی طرح مکس ہو گئے ہیں۔ الحمدللہ جی تقریباً 10 منٹ ہو گئے ہمیں گوشت کو فرائی کرتے ہوئے، تو ابھی ہم اس میں تقریباً ½ لیٹر پانی لگا کر تقریباً 20 سے 25 منٹ کے لیے دم پہ رکھ دیں گے تاکہ گوشت ہمارا اچھی طرح گل جائے۔ تقریباً ½ لیٹر ہم نے پانی لگا دیا جی، اور اس کو ہم تقریباً 20 سے 25 منٹ کے لیے آپ دم پہ رکھ دیں گے۔ الحمدللہ جی تقریباً 25 منٹ ہو گئے ہیں، ابھی ہم اس کا دم ہٹاتے ہیں۔ ماشاءاللہ بیچ میں نے تقریباً ایک دفعہ کھول کے چیک کر لیا تھا، تقریباً جی پانی سوکھ گیا۔ اب اس کے پانی کو اچھی طرح سکھا لیں گے۔ الحمدللہ جی پانی بالکل سوکھ گیا۔ اب یہاں پر اس میں ہم سبز دھنیا ایڈ کر دیں گے، ایک تو اس سے خوشبو بہت زیادہ اچھی آتی ہے، دوسرا ہانڈی میں ٹیسٹ دوبالا ہو جاتا ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت ہی زبردست اور بہت ہی مزے کی خوشبو آ رہی ہے۔ تقریباً 3 سے 4 منٹ اور ہم اس کو بھونیں گے۔ ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ بہت مزے کی خوشبو آ رہی ہے۔ الحمدللہ الحمدللہ دیکھیں جی ہماری بیف شنواری کڑھائی کتنے مزے کی تیار ہوئی ہے۔ امید کرتے ہیں آج کی ریسیپی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آج کی ریسیپی آپ کو پسند آئی ہے تو لائک کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ بہت سارا پیار۔ اللہ حافظ۔